Constitution in Africa, लेक्चर नंबर 2। कल हमने 2-3 पॉइंट्स पढ़े कि एपार्थाइड क्या होता है। एपार्थाइड वो सिस्टम था जो ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट उन लोगों ने वहाँ 1948 में इस्टेब्लिश किया था और वो गोरे थे तो कानून को और बाकी लोगों को वो साथ नहीं चलाते थे। तो चलते चलते 1994 में सब अफ्रीका में डेमोक्रेसी का आगाज हो गया। तो 1994 was the apartheid system ended। इसमें जो ये apartheid सिस्टम था ये बिल्कुल एंड हो गया, इसका खात्मा हो गया। The first and fifth elections were held 1904 में साउथ अफ्रीका में पहले और आजादाना इलेक्शन मुनक्किद किया गया। ऑल सिटीजन तमाम लोगों को रिगार्डलेस ऑफ रेस बगैर ये देखे ये किस जात के हैं ये क्या है, जात पात को छोड़ के चाहे कोई ब्लैक था, वाइट था, कलर्ड था, इंडियन था, अफ्रीकन था, तमाम उनको अलाउ किया गया वोट देने के लिए। यानी तमाम उनको वोट देने का अधिकार इख्तियार दिया गया। नंबर 3, नेल्सन मंडेला became the first black president of South Africa। और क्या हुआ, नेल्सन मंडेला जिसने 27 साल जेल में गुजारे इस अपार्थाइड सिस्टम के खिलाफ, और वो 94 में पहला ब्लैक प्रेसिडेंट साउथ अफ्रीका में बना। तो फिर क्या हुआ, दिस मार्क्ड द बिगिनिंग ऑफ डेमोक्रेसी इन साउथ अफ्रीका। 1994 is the year of beginning of democracy in South Africa। यानी 1994 डेमोक्रेसी की शुरुआत हुई कहाँ, साउथ अफ्रीका में। बेटा तो 5वां पॉइंट, मेकिंग ऑफ द साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन। फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। आफ्टर 1994 इलेक्शन, जब 1994 के इलेक्शन हो गए तो क्या हुआ, एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वाज फॉर्मड। एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई। लीडर्स फ्रॉम डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज, मुख्तलिफ पार्टियों के जो पॉलिटिकल लीडर्स थे, डिस्कस्ड एंड ड्राफ्टेड द कॉन्स्टिट्यूशन। उन्होंने डिस्कस किया और कॉन्स्टिट्यूशन लिखा। द एम वाज टू क्रिएट ए कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड ऑन इक्वलिटी, जस्टिस एंड ह्यूमन राइट्स। मतलब यही था इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने का कि कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा बने जिसमें बराबरी हो, जस्टिस इंसाफ हो, एंड ह्यूमन राइट्स और इंसानी हुकूक का तहफ्फुज़ हो। The Constitution of South Africa came into existence in 1996। और जो 94 में उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उसको उन्होंने 1996 में एग्जिस्ट किया, इन्हें लागू अपने मुल्क में किया। और ये कॉन्स्टिट्यूशन, दिस कॉन्स्टिट्यूशन इज कंसीडर्ड वन ऑफ द बेस्ट कॉन्स्टिट्यूशंस इन द वर्ल्ड। और दुनिया के कॉन्स्टिट्यूशनों में ये भी एक बेहतरीन कॉन्स्टिट्यूशन माना गया दुनिया में, बिकॉज इट प्रोटेक्ट्स द राइट्स ऑफ ऑल सिटीजन। क्यों? क्योंकि इसमें तमाम सिटीजन्स के राइट्स का ख्याल रखा गया। इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ द साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन। अब इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? इक्वालिटी यानी बराबरी, ऑल सिटीजन्स आर इक्वल बिफोर द लॉ। हर एक शहरी चाहे गोरा हो, काला हो,
اور کوئی ہو وہ قانون کے سامنے برابر ہے، چاہے وہ پرائم منسٹر ہو، پریزیڈنٹ ہو یا عام کوئی شہری ہو، قانون کے سامنے سب برابر ہیں۔ نو ڈسکریمنیشن آن دا بیس آف ریس، کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے ذات پر، مذہب پر، جینڈر پر یا لینگویج پر، اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے، کوئی بھید بھاؤ نہیں۔ فنڈامنٹل رائٹس، بنیادی رائٹس کیا تھے؟ دا کانسٹیٹیوشن گارنٹیز لائک کانسٹیٹیوشن میں یہ گارنٹی دی گئی، رائٹ ٹو ایکویلٹی، برابری کا حق سب کو ہے، رائٹ ٹو فریڈم سب کو آزادی ہے، رائٹ ٹو ایجوکیشن سب کو تعلیم حق ہے، حاصل کرنے کا حق ہے، رائٹ ٹو ووٹ سب کو ووٹ دینے کا حق ہے، فریڈم آف اسپیچ سب کو بولنے کا حق ہے، اپنے خیالات اظہار کرنے کا حق ہے، سب اچھی نا؟ رائٹ ٹو ووٹ سب کو ووٹ دینے کا حق ہے، فریڈم آف اسپیچ بولنے کا حق ہے، رائٹ ٹو ڈگنیٹی اور حق ہر ایک کو قدر کرنی، انسانیت کی قدر کرنی ہے۔ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری، آزاد عدلیہ قائم کی گئی، پاور شیئرنگ پاور کو بانٹا گیا، اینڈ پروٹیکشن آف مائنارٹیز، جو مائنارٹیز وہاں تھے ان کا بھی تحفظ کیا گیا۔ یہ تھا دوسرا لیکچر ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشن ان ساؤتھ افریقہ کا۔ انشاءاللہ صبح ہم تیسرا بھی پڑھیں گے، آہستہ آہستہ 2-4 دن اس کو لگیں گے۔ میں آپ کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے نوٹس کی طریقے میں آپ کو یہ پریپیئر کر کے دیتا ہوں تاکہ آپ کو یاد کرنا بھی آسان ہو جائے گا، ایزی ہو جائے گا۔ مگر ساتھ ساتھ ہی آپ سے یہ گزارش ہے بیٹا کہ اگر آپ کو میرا یہ لیکچر پسند آیا ہے تو آپ نے کلاسز سبسکرائب، لائک اور شیئر بھی کرنا۔ اسی کے ساتھ رخصت ہوں گا، خدا